अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा पारा की छोटी छोटी सूरतों का इजरा चल रहा है। क़वाइद और मखारिज के साथ एक एक हरफ को दो दो हरफ को जोड़ करके हमें क्या करना है, हमें इन सूरतों को एक एक आयतों को अच्छे से जोड़ कर पढ़ना है, मश्क़ करनी है। और मैं तो ये कहूँगा कि इन सूरतों को साथ साथ में ज़बानी भी याद करते चले जाएं, ताकि जो है एक तरफ से छोटी छोटी सूरतें हमारी सारी जो है ज़बानी याद हो जाए और नमाज में अलग अलग सूरतें पढ़ने का मौका मिले। वरना क्या होता है, वही 3-4 सूरतें अक्सर हम लोगों को याद है और हम उन्हीं को बार बार पढ़ते रहते हैं। अब शुरू की जो है ये 13वीं-14वीं सूरत चल रही है। हम सारी सूरतों को याद कर लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, बहुत आसानी रहेगी हमारे नमाज में अलग अलग सूरतें पढ़ने के लिए। तो आज जो है सूरह तकासुर यानी अलहाकुमुत तकासुर का इजरा है, पूरी सूरत है। सारे हज़रात तवज्जो फरमाएं। अली पर ज़बर है, लाम पे जज़म है। क्या होगा? अल, जज़म वाले हरफ को पहले हरफ से मिला देंगे, तो लाम को हमज़ा से मिला दिया, क्या हो गया? अल। हाँ पर खड़ा ज़बर हा, अल हा। काफ पर पेश कू, मीम पर पेश कू, अल हा कुमु। अलिफ पर कोई निशानी नहीं पड़ेंगे, लाम पर कोई निशानी नहीं पड़ेंगे। ता पर तशदीद और ज़बर है, तो ता को एक मरतबा मीम से मिलेंगे, एक मरतबा खुद से पढ़ेंगे। मुत्त, अल हा कुमुत्त, अल हा कुमुत्त। का तका सुरु, तका सुरु। आगे आयत पेश वफ करने की वजह से जज़म बन जाएगा, तो रा पर जज़म आ गया, रा को सा से मिला दो, सुर, तकासुर, मुत्तकासुर, अल्हाकुमुत्तकासुर। इस तरीके से आगे चलो। हा पर ज़बर है और ता पर तशदीद और खड़ा ज़बर, हत्ता। क्या पढ़ेंगे इसको? हत्ता। ज़बर पेशे जू, रा पर जज़म ज़ुर, ता पर पेशे तू, मीम पर पेशे मु, तुमु, ज़ुर तुमु, हत्ता ज़ुर तुमु। लाम पर जज़म है, लाम को किससे मिलाएंगे? मीम से। अलिफ पर कोई निशानी नहीं, ज़ुर तुमुल, हत्ता ज़ुर तुमुल। मीम पर ज़बर मा, काफ में अलिफ मद्दा, मक़ा। ज़बर वाले के साथ अलिफ आ गया तो खींचेंगे, मक़ा। बाकी नीचे ज़ेर बी, रा पर ज़बर रा, मक़ाबिरा। आगे आयत ज़बर वफ़ करने की वजह से जज़म बन जाएगा, मक़ाबिर। रा के ऊपर जब जज़म आ गया तो उससे पहले ज़ेर आ गया, तो जो है ये रा बारीक हो जाएगी, मक़ाबिर। बड़ा काफ निकालेंगे, हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। इस तरीके से काफ पर ज़बर है और लाम पर तशदीद है और ज़बर है, तो लाम को 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक मरतबा काफ से मिलाएंगे, एक मरतबा अलिफ मद्दा का खींचेंगे। कल्ला, सीन पर ज़बर है, वाव पर जज़म है, सौ, वाविलीन। ज़बर वाले हरफ के साथ जज़म वाला वाव मिल जाए तो औ, बौ, तौ, सौ। कल्ला सौफ़, कल्ला सौफ़। ता पर ज़बर है, ऐन पर जज़म है, ता। ऐन निकालो अच्छे से गले से, ता, बीच वाले गले से जोर लगाओ, ता। लाम पर ज़बर ला, मीम पर पेश वाव जज़म, मू, तालमू न, तालमू न। आगे आयत ज़बर वफ़ करने की वजह से जज़म बन जाएगा, तालमून, सौफ़ तालमून, कल्ला सौफ़ तालमून। इस तरीके से सा पर पेश है, मीम पर तशदीद और ज़बर है, सुम्मा, सुम्मा गुन्ना होगा। तशदीद वाले मीम और तशदीद वाले नून में हमेशा गुन्ना। सुम्मा, का पर ज़बर है, लाम पर तशदीद है और ज़बर है। कल्ला, ये वो आयत सेम टू सेम ऊपर वाली, सुम्मा कल्ला सौफ़, सुम्मा कल्ला सौफ़ तालमून, तालमून, सौफ़ तालमून, कल्ला सौफ़ तालमून, सुम्मा कल्ला सौफ़ तालमून। सा निकालेंगे अच्छे से, सीन अच्छे से निकालेंगे, साफ, ऐन निकालेंगे। का पर ज़बर है और लाम पर तशदीद और ज़बर है, अलिफ मद्दा। कल्ला, लाम पर ज़बर, ज़बर वाले हर्फ के साथ जज़म वाला वाव, वाविलीन, लौ, कल्ला लौ। ता, लाम पर ज़बर है, मीम पर पेश है, जज़म वाला वाव साथ में वाव मद्दा, तालमून, लौ तालमून, कल्ला लौ तालमून। ऐन के नीचे ज़ेर, लाम पर जज़म, इल, मीम पर ज़बर, इल्म, लाम पे जज़म, अलिफ खाली नहीं पढ़ेंगे, मल, इल्मल। या पर ज़बर है या,
علم لیا، علم لیا، قاف کے نیچے زیر والے حرف کے ساتھ جزم والا یا لگ جائے تو یا مدہ کھینچیں گے، یقینی، علم الیقینی۔ آگے آیت زیر وقف کرنے کی وجہ سے جزم بن جائے گا، یقین، علم الیقین۔ پوری آیت پڑھو، کلا لو تعلمون علم الیقین۔ کلا کو کھینچیں گے، لو صاف پڑھیں گے، عین نکالیں گے، عین نکالیں گے، یقین۔ یہاں مد عارض ہو رہا ہے ہر جگہ، یہاں پر بھی مد عارض کھینچیں گے، یہاں پر بھی مد عارض، حرف مد کے بعد والے حرف پر وقف کرنے کی وجہ سے جزم آ رہا ہے، 3 الف کے برابر کھینچیں گے، تعلمون، یقین، اس طریقے سے۔ لام پر زبر لا، تا پر زبر تا، لا تارا، واو را پر زبر لا تارا، لا تارا، واو پر پیش، نون پر تشدید اور زبر، ون، تشدید والے نون تشدید والے میم میں ہمیشہ گننا، لا تارون۔ لام پر جزم تو لام کو نون سے ملائیں گے، ونل، لا تارونل۔ جیم پر جا، ہا کے نیچے زیر یا مدہ، جحیم، لا تارون الجحیم، زبر ہے، لا تارون الجحیم۔ آگے آیت زبر آف کرنے کی وجہ سے جزم بن جائے گا، پڑھو، جحیم، کھینچیں گے مد عارض، لا ترون الجحیم، اس طریقے سے۔ سا پر پیش ہے سو، میم پر تشدید اور زبر، ثم، لا تارا، لا تارا، واو پر پیش وو، لا تارا وو، نون پر تشدید ہے اور زبر ہے، ون، لا ترون، ثم لترون، ہاں میں علی مدہ، ہا، لترونہا، ثم لترونہا، عی، نون پر زبر نا، عین، لام پر جزم، لام کو جو ہے نون سے ملاؤ، عینل، ثم لترونہا عینل، یا پر زبر یا، قاف کے نیچے زیر قی یا مدہ، یقی، نون کے نیچے زیر نی، یقینی، عین الیقینی۔ آگے آیت زیر آف کرنے کی وجہ سے جزم بن جائے گا، عین الیقین۔ پوری آیت پڑھو، ثم لترونہا عین الیقین، اس طریقے سے۔ سا پر پیش ہے سو، میم پر تشدید، ثم لا تو، لا تو، سین پر جزم، لا تس، حمزہ پر زبر ا، لا تس ا، لام پر پیش لو، لا تس الو، ثم لا تس الو، نون پر تشدید اور زبر ہے تو نون کو ایک مرتبہ لام سے ملاؤ، ایک مرتبہ خود سے، لن، لا تس الن، ثم لا تس الن، یو، میم پر زبر ما، یوم، ای، زال کے نیچے 2 زیر، اذن، یوم اذن، ثم لتسألن یومئذ، عین پر زبر ع، نون کے نیچے زیر نی، عنی، نون پر تشدید ہے اور زبر ہے، ان پہ کوئی نشانی نہیں، ان کو نہیں پڑھیں گے، عنن، عین کے نیچے زیر ای، یا پر مدہ یا مدہ، نعی، میم کے نیچے زیر می، نعیمی، عن النعیم، یومئذ عن النعیم۔ آگے آیت زیر وقف کرنے کی وجہ سے جزم بن جائے گا، نعیم، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ چلو اماں پر ہم پڑھتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، زا نکالنا، ہا نکالنا، بڑا قاف نکالنا، کلا سوف تعلمون، ثم کلا سوف تعلمون، کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔
अल्लाह तबारक व तआला हमें कुरान शरीफ को बेहतरीन अंदाज में पढ़ने की तौफीक अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।